खबर नशर प्रोग्राम में मैं हूं नुसरत जावेद। सबसे पहले ब्रेकिंग न्यूज़ और थोड़ी सी उदास न्यूज़। मेरे साथ जो इस प्रोग्राम के आगाज़ से न्यूज़ एंकर थी मारिया जदून साहिबा, उनको एक प्रॉब्लम हो रहा है। वो 2 कश्तियों की सवार थीं। वो ये फैसला करना चाह रही थीं कि जर्नलिज्म करें या ई कॉमर्स वगैरह करें, और बिलाखिर इस मुल्क के हर ज़हीन बच्चे या बच्ची की तरह उन्होंने फ़ैसला यही किया कि इस प्रोफेशन में जिसमें हमने सारी ज़िंदगी गुजार दी है कुछ नहीं रखा, तो उन्होंने एक का इंतखाब किया है। मैं ज़ाती तौर पर और पब्लिक टेलीविज़न एज एन इंस्टीट्यूशन विश हर बेस्ट ऑफ लक। उनके जाने के बाद वॉलंटियर किया है खुद। आई एम रियली ग्रेटफुल टू हिम। अदनान हैदर हमारे बहुत यूथफुल और एनर्जेटिक एंकर हैं, मौसूफ खुद भी अपना प्रोग्राम करते हैं हफ्ते के आखिरी 3 दिनों में। उसके बावजूद जो है ही इज़ विलिंग टू शेयर एंड सफ़र माई बर्डन। आई एम ग्रेटफुल टू यू। मैं बड़ा दुखी हो गया सर कि मैं आया तो ਤੁਸੀਂ ਉਦਾਸ ਹੋ। मतलब ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸਤਾ ਮੈਨੂੰ कि मारिया तो बाद ਤੁਸੀਂ उदास हो। पहले नहीं, वैसे मेरा ख्याल है हम प्रोग्राम थोड़ा सा उर्दू में करते हैं तो मेहरबानी आपकी। अच्छा, आम तौर पर अमूमन जब मैं प्रोग्राम का आगाज़ करता हूं तो उस वक्त हमारे पास मेहमान खुसूसी भी मौजूद होते हैं, और वो आज हमारे पास हैं। उनका नाम है मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब। ये गुज़श्ता तकरीबन 1 बरस से पाकिस्तान को री इमेजिन करने के लिए मुख्तलिफ शहरों में जो हैं वो वर्कशॉप्स कर रहे थे। तो आज इनसे ज़रा थोड़ी सी जानने की कोशिश करते हैं कि इन्होंने इस तमाम एक्सरसाइज के बाद क्या री इमेजिन किया है। सबसे पहले मैं सिर्फ एक सवाल इनसे ये पूछूंगा कि मुस्तफ़ा साहब, एक तो सबसे पहले भी थैंक यू वेरी मच, सो काइंड ऑफ यू ये आए। लेकिन भाई साहब, आप ये जितनी एक्सरसाइज कर रहे थे री इमेजिनिंग की, आपने उसमें यह भी सोचा था कि पाकिस्तान को एक दिन देखना पड़ेगा कि अचानक खबर आएगी कि एक हुकूमत के इतने पुराने लॉयलिस्ट, वन ऑफ द फाउंडर्स जनाब इसहाक डार साहब, जो अभी वजीर ख़जाना भी होते हैं, वो केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर बनेंगे? क्या ये आपकी री इमेजिनिंग जो एक्सरसाइजेज होती रही है उनमें कहीं फिट हुआ था या नहीं? नहीं, आई एम बीइंग ऑनेस्ट, आई एम रियली ऑनेस्ट। ये तो नुसरत साहब, आपको पता है कि हमारे यहाँ इस मुल्क में कुछ भी तवक्को किया जा सकता है। ऐसी अनहोनियां हुई हैं कि जिसमें हम किसी एक सेट पैटर्न पे, एक नॉर्मल सोसाइटी, एक नॉर्मल मुल्क की तरह तो हम नहीं चल रहे। True. और ये तो एक एब्सर्डिटी का थिएटर है कि जिसमें ऐसी ऐसी एब्सर्डिटीज आपके सामने आती हैं कि इंसान दंग रह जाता है कि हम आखिरकार इस माशरे को, इस मुल्क को कहाँ लेके जाना चाह रहे हैं। हम जितने फैसले हैं वो अपनी नाक से आगे करने जब हम करते हैं तो सोचते नहीं, और अपने ज़ाती इंटरेस्ट्स को, अपने मफादात को सामने रख कर हमने इस मुल्क को चलाया है। और 75 सालों के अंदर जो आज ये मुल्क एक तस्वीर पेश कर रहा है, गो के हुक्म आया है कि नाउमीदी की बातें नहीं करनी, लेकिन ज़रा आप बाहर सड़क पे निकल जाएं, किसी बाजार में चले जाएं, किसी कूचे में चले जाएं, किसी थड़े पे किसी के साथ बैठ जाएं, और वहां पर जो गुफ्तगू होगी उस गुफ्तगू के अंदर तो कोई उम्मीद नहीं है। जिस मुल्क के अंदर हमारे 400 नौजवान बच्चे एक दियारे गैर में समुंदर में डूबकर समुंदर बुर्द हो जाए, उस मुल्क के अंदर तो तूफान और हंगामा होना चाहिए था। नहीं हुआ यहाँ पर। और मैं तो नुसरत साहब कई दफा सोचता हूँ उस हादसे के बाद, और हमारे तारीख में और भी इस तरह के हादसे गुजरे, नॉट वंस। सानिया APS आप ले लें। दुनिया की कौमों को और माशरों को जब आप देखते हैं कि उनके यहाँ जब कोई ऐसे बड़े वाकयात हो जाते हैं वो चेंज कर तो वो अपने आप को पूरा मुकम्मल तब्दील करते हैं, और वो सबसे पहला सवाल अपने आप से ये करते हैं कि हम हमारी गलतियों के नतीजे में जो कुछ हमने सीखा, लेसन्स क्या हमने लर्न किए, व्हाट वर द लेसन्स दैट वी लर्न। नहीं, येट मुझे याद है। नहीं, देखें, एक मेरी बात सुन, मैं आपसे टोटली एग्री करता हूं, और ख़ास तौर पर ये जो आप नौजवान नस्ल की, एज यू नो वेरी वेल, मेरी अपनी 2 बच्चियां हैं, उनके अंदर जो मैं देखता हूं कि एक डिस्पॉन्डेंसी की जो फीलिंग है, भैया हुक्म से तो ऑप्टिमिज्म पैदा नहीं होता ना, उम्मीद का हुक्म नहीं दिया जा सकता। एग्जैक्टली, वो तो ऑर्गेनिकली जर्मिनेट करना है उसमें। उम्मीद की काश तो दिलाई जा सकती है। ओ भाई, उसको भी लिए तो कुछ यानी माहौल तो बनाना पड़ता है ना, काश तो करो। लेकिन मैं जो बात करना आपसे चाहता हूं कि देखिए, मुझे ये कल से जब नाम चला ना, मेरा ज़ाती तौर पर, ज़ाहिर है मैं थोड़ा सा ओल्ड स्कूल हूँ,
मैं पर्सनली डार साहब को यानी कि अच्छा भी समझता हूँ, अच्छी यानी सलाम दो इतने अरसे से कवर कर रहे हैं, और मैं ये एक्नॉलेज करूँगा कि जब हमने एटमी धमाके किए थे तो वो जाहिर है कि आपको याद है फौरन वो जी ये जो आप हमारे रिजर्व अकाउंट यानी डॉलर अकाउंट्स जो हैं मुंजमद हो गए, वो उनको कौमिया लिया गया था, मुंजमद हुए, उसकी वजह से सरताज अजीज साहब को सेक्रीफाइसर लैंड बना दिया गया वज़ीर खारिजा। उनकी जगह बहुत मशहूर टेक्नोक्रेट हैं, आज भी हम उनसे सीखते हैं, हफीज शेख साहब। हफीज शेख साहब, मुझे याद है वो हफीज शेख साहब बतौर वजीर खजाना क्वेश्चन आवर फेस कर रहे थे सेनेट में, तो उनके यानी पहले ही लोग हंसना शुरू हो गया और वो स्टटर कर रहे थे। उसके बाद उनकी जगह आए डार साहब, और डार साहब ने बहरहाल उन दिनों जो हमारी सैंक्शंस को संभाला। पाकिस्तान वाज द मोस्ट सैंक्शन कंट्री, लेकिन अर्ज ये है कि वो 1998 है यार भाई, अब है 2023, अब अरब दुनिया में वो क़यादत भी नहीं रही, यहाँ भी नहीं रही। और तीसरी बात ये है कि ये जो नई जनरेशन है वो ये सोचेगी यार कि चलें अगर वाकई इतना मसला है कि यार आपने किसी को कॉन्टिन्यूटी का पैगाम देना है, IMF को इन शॉर्ट, तो देन बाय द फैमिली। क्या पूरी मुस्लिम लीग में कोई और ऐसा आदमी नहीं है विच दे कुड व्हाई मुस्लिम लीग नून सर, कोई और ऑप्शन भी तो हो सकता है। देखिए अदनान भाई, इसके अंदर ठीक है अंकल, आप ओल्ड स्कूल हैं, हम सारे आपको एक बहुत एहतराम की नज़र से आपके कॉलम्स को पढ़ना और उसके अंदर जो आपकी राय होती है उसको हम बड़ा उसको वेट देते हैं। कोई भी पाकिस्तान के अंदर सियासतदान ऐसा नहीं है जो आपके कॉलम को शौक से ना पढ़े, आपकी गुफ्तगू को तवज्जो से ना सुने। लेकिन यहाँ पर जो हालात इस रियासत के अंदर अदनान भाई हमने क्रिएट कर दिए हैं, वो हालात ऐसे हैं कि जिसमें हम रियासत को, माशरे को बदतदरीज एक बड़े साने की तरफ लेके जा रहे हैं, एक इम्प्लोजन की तरफ लेके जा रहे हैं। हम सबक नहीं सीख रहे। अब इसहाक डार साहब की जो अपॉइंटमेंट है या उसकी जो गुफ्तगू है, पॉलिटिकल एक जमात की जानिब से उनका नाम सामने लेकर आना कि हम इनको वजीर आजम निगरान बनाएंगे, उनका भी इंडोर्स कर देना ना, उनका तो भी उसके अंदर हम क्या इस ये इदराक हमें नहीं है कि पिछले 1.5-2 साल और 5 साल पाकिस्तान में कैसे गुजरे, हमारा माशरा कितना पोलराइज्ड है, कितनी नफरतें फैल चुकी हैं। और एक स्टेट्समैन तो ये फैसला करता कि मैं ऑपोजिशन को रीच आउट करूंगा, एब्सोल्युटली, मैं ऑपोजिशन को रीच आउट करके उनसे राय लूंगा, उनको इस फैसले के अंदर शामिल करूंगा ताकि आने वाला जो इलेक्शन है उस इलेक्शन के ऊपर कोई सवाल ना उठ सके। अच्छा, वैसे आज के दिन इस फैसले के बाद आने वाला जो इलेक्शन है वो हमने इलेक्शन के शेड्यूल अनाउंस होने से पहले भी कंट्रोवर्शियल अच्छा ये बता दें मुस्तफा भाई, ये कोई एक मतलब चाल भी तो हो सकती है कि बाकायदा तौर पे एक सिटिंग मिनिस्टर ऑफ दिस कैबिनेट और वो सेनेटर भी है, फिर उसको प्रॉपर प्रोपोगेट किया गया। उसी दिन IMF की रिपोर्ट आती है जो कि इसहाक डार साहब को जिस खलीक यानी कि आज वो यानी स्टोरी भी है डॉन में। तो ये आपको क्या लगता है कि ये कोई पॉलिटिकल चाल है उनकी नून लीग? दिस इज अ जोक अपॉन द कॉन्स्टिट्यूशन, दिस इज कंप्लीट डिसरिगार्ड ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। नाजरीन के लिए भी सबसे पहले फेक न्यूज कह सकते हैं? सबसे पहले मेरे ख्याल से फेक न्यूज नहीं, फेक न्यूज तो नहीं, आप बताइए। सबसे पहले मेरे ख्याल से नाजरीन के लिए हम आईनी जो स्कीम है, जो आइन कहता है, जो हमारा मुआहदा है, जो रूल बुक है, वो क्या कहती है वो एक दफा रख देना चाहिए। आइन का आर्टिकल 224 नुसरत साहब, वो ये कहता है कि असेंबली की तहलील वक्त से पहले या अपने वक्त पर होने के बाद एक केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर या चीफ मिनिस्टर अपॉइंट होगा। और साथ आगे ये भी कहता है कि वो केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर और या केयर टेकर चीफ मिनिस्टर ना सिर्फ गैर जानिबदार होगा बल्कि उसकी जो खानदान है, इमीडिएट फैमिली मेंबर्स हैं, उनके इलेक्शन लड़ने पे भी पाबंदी होगी। आइन की जो रूह है, आइन का जो स्पिरिट है, वो तो आपको कहता है कि किसी भी सूरत जो केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर है वो जानिबदार नहीं होना चाहिए। मेरा ख्याल है इनके यहाँ ये होगा कि यानी जिनके साथ वो समधियाना होता है वो शायद इमीडिएट नहीं ऐसे में आपने जानने की दिलचस्प बात है जो आर्टिकल 224 की इंटरप्रिटेशन कर रहे हैं मुस्तफा भाई, उसमें जरा एक और चीज भी देखें ना खोकर साहब, कि 2 लोग डिसाइड करेंगे इस पर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान, एक अपोजिशन लीडर और एक प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इलेक्शन लड़ेगा आने वाला, जो ये केयर टेकर सेटअप कराएगा शेर के निशान पे, और जो अपोजिशन लीडर बैठा हुआ है वो भी शेर के निशान पे। एग्जैक्टली। तो ये जो 224 की का पर्पस है वो तो फुलफिल नहीं हो रहा। फुलफिल क्या, देखें अदनान भाई, इन पिछले 1.5 सालों में 2 सालों में हमने जो आइन की जो वैलिडिटी है
جو آئین کی سینکٹٹی ہے اس کو بتدریج اتنا وائلیٹ کیا ہے کہ آج واضح آئینی ریکوائرمنٹس ہونے کے باوجود ہم یہ وثوق سے نہیں کہہ سکتے کہ الیکشن وقت پر ہوں گے. اچھا آپ اور یہ بات ذہن میں رکھیے بھائی صاحب, یہ ان لوگوں کے ہاتھ ہو رہا ہے جن کا بہت بڑا پہلے زمانے میں یعنی پچ جو تھی ٹو سیل دیئر پالیٹکس, ووٹ کو عزت دو, آئین کی جو بے حرمتی, بے توقیری, وچ از ٹرننگ ایز یو سیڈ کے تھیٹر آف دی ابسرڈ بن رہا ہے, ان کے ہاتھوں بن رہا ہے بھائی. اچھا بس کیا کر ہم دونوں کے لیے ہم ایک ینگ جنریشن میں چلو کہیں آ جاتے ہیں. نصرت صاحب ایک ہمیں گائیڈ کیجیے گا, اخبار پڑھے ہیں, ٹاک شوز پڑھے ہیں کہ آئینی بحران ہے, سیاسی بحران ہے, ملک کو سنیچ پہ پہنچ گیا ہے کہ جو مصطفیٰ بھائی نے باتیں کی ہیں. جب ہم اس کو ذرا اپنی سابقہ ہسٹری پہ نظر ڈالتے ہیں تو کیا سچویشن ایسے کبھی پہلے بھی ہوئی تھی, یہ پہلی دفعہ اتنی وہ بہت دفعہ ہوئی ہے. ایک لطیفہ جو ہے وہ فیض صاحب کے ساتھ ہے نا منسوب, کہ ہر بندہ آ کے بری خبر سنا رہا تھا, وہ ایکچولی غلط ہے. یہ اے کے بروہی صاحب کے چھوٹے بھائی تھے انور بروہی صاحب, اچھا یہ ان کا فقرہ ہے, لیکن لوگ وہاں فیض احمد فیض موجود تھے لیکن ان سے منسوب کیا جاتا ہے. وہ جب صاحب لوگوں نے جو ہے نا وہ بری خبریں سنا دیں تو بروہی صاحب نے یہ کہا کہ میرے پاس اس سے بھی بری خبر ہے. تو انہوں نے کہا جی وہ کیا, البتہ چوکنا ہو گیا کہ یار یہ اتنے لوگوں کی یہ کیا کہہ رہے ہیں. انہوں نے کہا یہ ایسے ہی چلتا رہے گا. تو عرض یہ ہے کہ ایز ہی سیڈ کہ وین دیر از تھیٹر آف ایبسرڈ نا, تو دین دیر از نو آؤٹ اینڈ ٹو اٹ. آپ کو ایک جوک کے بعد دوسرا جوک انوینٹ کرنا ہوتا ہے, کریٹ کرنا ہوتا ہے ٹو اسٹیل دی اٹینشن آف پیپل اینڈ ڈیورٹ پیپلز اٹینشن فرام ریئل ایشوز. لیکن نصرت صاحب اس میں مجھے تو ایسا لگ رہا ہے کہ اٹینشن تو یہ چلیں اس موضوع کو بہت زیادہ ملے گی, لیکن لوگوں کے اندر ایک ایسی کیفیت بھی پیدا ہو رہی ہے کہ یہ کر کیا رہے ہیں, اور کیا ہمیں بس یہ ساری چیزیں تسلیم کر لینی چاہیے کیونکہ یہ بادشاہ سلامت یا اس طرح کے جو ایک ہے کہ فیصلے کر دیے گئے. اب مجھے آپ یہ بتائیے کہ اگر وزیر اعظم بننا ہو تو وہ بھائی بنے, وزیر اعلیٰ بننا ہو تو وہ بھتیجا بنے, اور اگر نگران وزیر اعظم بنانا ہو تو کراب جو ہے وہ اپنے خاندان کے ایک فرد کے نام پہ نکل آئے. تو یہ پولیٹیکل کلچر میں یہ کس طرح سے چیزیں سیٹ کی جا سکتی ہیں. لیٹس سے کہ بھئی دیر کمز اے اسٹیج, دیکھیے ایک allegedly they are very experienced politicians as well نا, بہت تجربہ کار سیاستدان. بھائی سیاستدان اس بات کو یہاں تک لانے میں کو گیم تو بنائے گا نا اس طرح کی. ویسے نصرت صاحب یہ تجربہ کار سیاستدان اور نا تجربہ کار سیاستدان کا فرق کیا ہے؟ نہیں فرق تو ہوتا ہے نا, مثلا بہت ہوتا ہے. مثال کے طور پر یار پھر ہم یہ نہیں کہ ایسے الجھ جائیں گے. آئی جسٹ وانٹ اسی پہ رہیں گے. آج انگیج کرنا ہے چونکہ مصطفیٰ بھائی کو ہم دونوں کے لیے, کیونکہ ہم نے ان کا برین آپ ذرا نا وہ زیادہ اسٹرانگ کریں. ہم دونوں کے لیے ضروری ہے کہ ہم بڑا تجربہ کار سیاستدان کہ جیسے ٹرمپ جو ہے وہ میری دانش میں وہ آؤٹ سائڈر ہے ٹو دس گیم آف پالیٹکس, اور ہمارے ہاں بھی ایک ٹرمپ ہیں, انہوں نے کچھ وہ یعنی کہ بہت مقبول ہیں, لیکن میرے خیال میں میں ایک اگر تھوڑا سا ایڈ کروں اس کانورسیشن میں کہ نا تجربہ کاری پاکستان کے کانٹیکسٹ میں یہ ہے کہ آپ اپنی رائے کا اظہار بالکل نہ کریں. جو آپ کے پارٹی کے ہیڈ نے جو بات فرما دی اس کو منوان تسلیم کریں. آپ کو خوشامد کے اندر ایک خاص مہارت حاصل ہونی چاہیے کہ آپ جب اپنے لیڈر کے سامنے جائیں تو آپ اس طریقے سے خوشامدانہ طریقے سے گفتگو کریں اور کوئی مقدمہ پیش کریں کہ وہ واہ واہ کر اٹھے. اور پھر اگر آپ کے اندر یہ تمام صلاحیتیں موجود نہیں ہیں تو آپ ایک نا تجربہ کار سے بھائی درباری دیکھیے درباری نہیں میں یہ نہیں کہ آئی ایم ناٹ ایٹ آل جسٹیفائنگ اٹ. میں صرف آپ کی خدمت میں یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ جو کائیاں لوگ ہوتے ہیں وہ گیم بنا کے چلتے ہیں, گیم بنا کے چلتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اب یہاں پہ یہ ہوتا ہے کہ اب میری دوست ہیں, آئی وش کہ وہ یہاں بیٹھی ہوتی کیونکہ میں وہ ہم دونوں صحافت میں اکٹھے تھے, محترمہ شیری رحمان صاحبہ. اب آپ نے یہ لفظ اٹھا لیا فیک نیوز. سر عرض یہ ہے کہ کل ایکسپریس ٹریبیون پرنٹ ایڈیشن میں ہیڈ لائن تھی ہمارا ینگ دوست ہے شہباز رانا. میں نے ساری زندگی میں ذات کا رپورٹر اپنے آپ کو کہتا ہوں. میرا خیال ہے کہ اس وقت جو ہمارے رپورٹرز کی لاٹ ہے اس میں ہی از دا فائنسٹ, اور وہ بہت محنت کر کے خبر لاتا ہے.
وہ یہ خبر دیتا ہے کہ جی الیکشن کے جو لاز ہیں وہ آپ الیکشن ایکٹ کہتے ہیں اس کو، جی، الیکشن ایکٹ 2017 سیکشن 230 میں امینڈمنٹ لائی جا رہی ہے ٹو امپاور دا کیئر ٹیکر. ٹو امپاور دا کیئر ٹیکر. اچھا وہ بھی انڈرسٹینڈیبل ہے کہ جی آئی ایم ایف کے ساتھ ایک ہماری 9 مہینے کی ڈیل ہے، تو یار ایسا نہ ہو کہ درمیان میں سے کہ ایک ٹرانش آنی ہے دوسری ٹرانش کا پتہ چلے کہ ہے ہی نہیں ہے وغیرہ وغیرہ. وہ کرتے کرتے انہوں نے کہا کہ لیکن یہ ساری محفل سجائی جا رہی ہے ڈار صاحب کے لیے. اب آپ کے لیے بہت سنہری موقع تھا کہ یو شوڈ ہیو کیپٹ کوائٹ. مثال کے طور پر جیسے بہت دنوں سے یہ کیوں باتیں چلی مصطفیٰ صاحب کہ الیکشنز جو ہیں بر وقت نہیں ہو پائیں گے، کہ ایک طرف وزیر اعظم صاحب روزانہ کہتے ہیں توڑ دیں گے اچھا بھی توڑ دیں گے، ساتھ ہی ٹکروں پہ ٹکر چل رہے ہیں کہ جی 25 جولائی کو مشترکہ مفادات کی اچھا جس وقت بات ہوئی کہ 8 اگست کو توڑ دیں گے، ہماری وزیر اطلاع صاحبہ نے فوراً اس کی تردید جاری کی. اس کے بعد مسلسل 2 دن تک ٹکر پہ ٹکر چلتے رہے کہ جی 25 جولائی کو کونسل آف کامن انٹرسٹ کا اجلاس بلایا جا رہا ہے، وہاں پہ مردم شماری ہوگی. وہ بھائی کہہ دیتے کہ نان سینس، نو سچ تھنگ. ٹھیک ہوگی بات. وہ تو یہ تو کھوکر صاحب بھی کہہ رہے ہیں اٹینشن سیکر ہے نا سارے سے. بھیا میری کہیں نہ ابتدا تو کہیں سن ان تو لو نا، رہنا. لیکن اب کیا ہے، اب میں عرض یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہ خبر آ گئی نا، ایک ویگ رہنے دیتے ہیں. ارے اتنا بھی انتظار نہیں کیا، انٹرویو آج چلنا ہے میرے بھائی کا، لیکن کل انٹرویو دیا جاتا ہے سنڈے کے دن، اس کی کلپ وائرل ہوتی ہے. ان سے پوچھا جاتا ہے جی آپ آ رہے ہیں، کہتے ہیں کہ بس وہ اللہ موقع دے تو موقع، سر لیکن یہ کہ مجھے معافی رکھیں. سو یو آر کنفرمنگ اٹ. سو بابو اٹ از ناٹ فیک سر نیوز. میں نے کھوکر صاحب سے یہی پوچھا تھا کہ یہ پلان بھی تو ہو سکتا دیکھیں ہے. لیکن عدنان کہ بھائی ساری چیزیں ان اگر دو کڑیاں جوڑے ہیں مصطفیٰ بھائی، ساری کڑیاں جوڑے ہیں تو جہاں جہاں سے رپورٹ ہوئی، جہاں جہاں سے ٹکر موو ہوئے، جہاں جہاں سے اس کو گلیمرائز اور فوکس کیا گیا اس خبر پر، تو مجھے تو لگتا ہے کہ یہ پلان تھا ایک. دیکھو میں آئی ریفیوز ٹو بلیو، میں اپنے تجربے کی بنیاد پر کہہ رہا ہوں، وقت کے ساتھ ساتھ لوگوں پہ ایمان اور اعتبار گزرتا جا رہا ہے، لیکن شہباز کی دی ہوئی خبر میں نہیں سوچتا کہ اس سے کوئی خبر لگوا سکتا ہے یا پچلوا سکتا ہے. یہ میرا خیال ہے. ایک بریک لے لیتے. لیکن اس میں ایک صرف نقطہ ایڈ کر دوں کہ جو آپ کا نصرت صاحب فائدہ یہ ہے کہ آپ تاریخ کے کانٹیکسٹ میں جو آج کی موجودہ دور کے حالات ہوتے ہیں ان میں ایک زاویہ دیتے ہیں، تو آگہی جو ہے ہوتی ہے. نہ تجربہ کاری کی جو ہم نے گفتگو کی، تجربہ کاری کیا ہے؟ تجربہ کاری تو آج کے سیاستدان کے اندر یا پولیٹیکل لیڈر کے اندر یہ ہونی چاہیے تھی کہ ہم اپنی تاریخ کے اندر ایسے کئی سانحات سے گزر چکے ہیں، اور سب سے بڑا سانحہ ہمارے سامنے مشرقی پاکستان کا موجود ہے، 1971 کا موجود ہے، کہ جس میں الیکشن ہوا اور اس الیکشن کے نتیجے میں پھر جو پولیٹیکل کرائسس نے جنم لیا. تو جب آپ اس ایک ایکسپیرینس سے گزرے ہوئے ہیں تو ہماری تو تجربہ کاری اس حد تک ہونی چاہیے کہ ہم نے اپنے آنے والے کسی بھی وقت میں ہم نے کوئی ایسی حرکت نہیں کرنی، اور اگر ماحول خراب ہو رہا ہے تو اس کو ڈیفیوز کرنے کے لیے کوشش کرنی ہے. کھوکر صاحب نے بڑا آسان کر دیا ہے. اب یہ جو الیکشن سے پہلے اس کو کنٹروورشل بنانا، یہ تاریخ کے بھائی جان آپ ہمیں کمرشل پہ جا کے اشتہار دینے دیں. ایک بریک ہے، بریک کے بعد بڑی اہم بات نصرت صاحب نے کی، تو الیکشن پہ ہم بات کریں گے. دوسرا ذرا نصرت صاحب کو ہم ایک کٹہرے میں لائیں گے، وہ ہے تاریخ کا کٹہرا، کہ بہت سارے حادثات ہوئے، لیکن مجھے یہ بتاتے ہوئے شرمندگی بھی ہو رہی ہے اور دکھ بھی ہو رہا ہے کہ مجھ سمیت ہماری نوجوان نسل کو، یہ جو ہمارے سابقہ اور جو تاریخ لکھنے والے ہیں، انہوں نے ہمیں تاریخ پڑھائی ہی نہیں، ان حادثات کی اور ان کے امپیکٹس کی. بریک کے بعد بات کرتے ہیں. جی ویلکم بیک. نصرت صاحب، ایک تو میں چاہوں گا، کیونکہ ہم آپ سے، جو مصطفیٰ بھائی نے بھی کہا کہ آپ کا جو پہلو ہے تاریخ والا، تاریخ کے پہلو کو بھی سامنے رکھیں، اور 71 کو جب آپ سامنے رکھتے ہیں تو کیا الیکشن کس طرح دیکھتے ہیں، اس پہ ذرا بتائیے گا. کیا واقعی الیکشن ہو پائیں گے کہ کچھ ڈیلے چلا جائے گا؟ اچھا بھائی صاحب، جہاں تک تو میری ذات کی بات ہے، میں گزشتہ ہفتے جو منڈے تھی، یعنی آج سے ایگزیکٹ جو پہلے کی گزری جو پیر ہے، 7 دن پہلے، اس کے کوئی 11 ساڑھے 11 بجے آپ مجھے پوچھتے تو میں انتہائی ڈٹائی سے کیمرے کو منہ دے کے کہتا کہ ہر صورت ہوں گے رواں برس کے اکتوبر. اچھا، یو آر کانفیڈنٹ. آئی 7 دن پہلے. پلیز.
اس کے بعد میں نے 12 بجے کے قریب جو ہے وہ ٹویٹ پڑھا خاقانی صاحب کا. اب بھائی وہ تو استحکام میں پاکستان پارٹی یہ وہ ان کا ہے کہ اگر یہ الیکشن کروایا گیا تو 71 وڈ بی ریپیٹڈ. میں نے اس دن تک اس شو میں ابھی ہم گیسٹ نہیں لے رہے تھے. دیٹ واز دا فرسٹ ٹائم. اور وہ میرے ساتھ 9 سے زیادہ منٹ تک بحث کرتے رہے کہ جی نو ہم افورڈ نہیں کر سکتے. یعنی پریسائسلی اے ڈے آفٹر یہاں پہ ابھی یعنی مصطفیٰ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, یہاں پہ ہم نے دعوت دی شاہد خاقان عباسی صاحب کو. ان کی 20 منٹ لمبا آرگیومنٹ یہ تھا کہ اس وقت جو ملک کے حالات ہیں, جب تک سٹیک ہولڈرز پہلے بیٹھ کے کوئی رول آف دا گیم وغیرہ نہیں سیٹ کرتے تو الیکشنز جو ہیں دے وڈ لیڈ ٹو نتھنگ. اب ظاہر ہے یار اوپر تلے تو اس کے بعد سے پھر میں نے تو سونگا سانگی اور ابھی جو میں نے بات کی کہ ایک طرف آ رہا ہے کہ جی ہم 8 اگست کو توڑ دیں گے, اس کی فوراً تردید آ جاتی ہے, ساتھ ہی آ جاتا ہے جی مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس اور یہ وہ. اب لو اینڈ بیہولڈ وہ تو تھا ہی تھا. بھائی صاحب کا اپنا یہ ٹویٹ ہے, دارالحکومت میں انتخابات کے التوا کے حوالے سے سرگوشیاں عروج پر ہیں. کچھ حکومتی اتحادی بھی اس بے یقینی کی کیفیت کو ہوا دے رہے ہیں. اگر آپ میں مہنگائی سے تڑپتی عوام کا سامنا کرنے کا حوصلہ نہیں تو اس میں ملک کا کیا قصور. التوا کا بوجھ اٹھانے کی سکت اب اس لاغر آئین میں اور نہ ہی نظام میں ہے. تو بجائے اس کے کہ آپ مجھ سے پوچھیں جن صاحب نے یہ کی ٹویٹ, انہیں کو جواب دیں کہ آپ نے کیوں کی. اگر آپ نہیں, ان سے پوچھیں. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سسٹم اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ التوا کا بوجھ اٹھا سکے. نصرت صاحب نے جو حوالے دیے کئی کو تو میں خود انڈورس کرتا ہوں, اور فیلڈ میں رہتے ہوئے میں یہ بات فیل کر رہا ہوں. مطلب ایک رپورٹر کی تو فیلنگ ہوتی ہے نا سر کہ نومبر میں الیکشن نہیں ہو رہے, یہ ایک فیل ہے, میں غلط بھی ہو سکتا ہوں. میرا ایک جملے کا جو جواب ہے وہ تو یہ ہے کہ الیکشن وقت پہ ہونے چاہیے, کسی صورت ان میں ایک دن کی بھی تاخیر یہ تو نہیں خواہش ہونی ہوئی نا چاہیے. آپ کی, اور اینڈ آئی تھنک ان دا لارجر یہ انٹرسٹ خواہش بھی I would tend to نہیں agree ہے, with یہ that. خواہش بھی نہیں ہے, یہ آئینی یہ ریکوائرمنٹ. آئینی تقاضا ہے, اور اس سے انحراف جو ہے وہ کسی بھی صورت نہیں کیا جا سکتا. ٹھیک, I agree. لیکن یہ بات آج وثوق سے یہ سوالات کیوں اٹھ رہے ہیں؟ اس لیے سوالات اٹھ رہے ہیں کہ ہمارے ہاں یہ آئینی ریکوائرمنٹ جو تھی, یہ آئینی تقاضا جو تھا, اس کی خلاف ورزی ہوئی پنجاب میں, اس کی خلاف ورزی ہوئی خیبر پختونخوا میں, اور اس کے باوجود الیکشنز نہیں ہوئے جو کہ ہونے چاہیے تھے 90 روز کے اندر. دیکھیں, انتقال اقتدار یہ وہ پیریڈ ہوتا ہے کہ جس پیریڈ کے اندر دنیا بھر کی آپ تاریخ اٹھا کر دیکھیں تو بہت سینسٹیو پیریڈ ہوتا ہے, اور اس پیریڈ میں دنیا میں ایسے ایسے کرائسس نے جنم لیا ہے. ہم اگر اپنی تاریخ دیکھیں, بر صغیر کی آپ تاریخ دیکھیں, تو یہاں پر بادشاہتیں جب تھیں تو انتقال اقتدار کتنا بڑا چیلنج تھا کہ شہزادے آپس میں لڑ پڑے, کسی نے مار دیا کسی کو. اچھا, پھر مغلوں سے پہلے جائیں تب کی ایک تاریخ موجود ہے, اشوکا کی تاریخ موجود ہے, دنیا بھر کی آپ بادشاہتیں دیکھیں. تو پھر یہ جو جمہوری نظام ہے اس کا ایک سب سے بڑا ایڈوانٹیج یہ ہے کہ اس کے اندر جو ٹرانزیشن آف پاور ہے, جو انتقال اقتدار ہے, وہ پرامن طریقے سے ہونے کی بہت زیادہ چانسز ہوتے ہیں. اب اس انتقال اقتدار کے لیے ہم نے یہ جو فیصلے کرنے شروع کر رکھے ہیں, اگر ہم آج قومی اسمبلی ڈیزالو بھی نہیں ہوئی, الیکشن کا شیڈول بھی نہیں آیا, اور الیکشنوں کے اوپر ہم نے ایک سوال کھڑا کر دیا کہ وہ الیکشن ڈار صاحب کی موجودگی میں کیا ان کو اپوائنٹ کرنا ٹھیک فیصلہ ہے یا نہیں ہے. اگر ہم یہ گفتگو کر رہے ہیں تو الیکشنوں کے اوپر ہم نے ایک سوال کھڑا کر دیا. دوسری بات کہ ہم اتنے اس چیز میں اب مہارت حاصل کر چکے ہیں کہ ایک تو 5 سال کا جو پیریڈ ہوتا ہے انتقال اقتدار کا, ٹرانزیشن آف پاور کا, جو بڑا سینسٹیو پیریڈ ہوتا ہے, ہم نے اس سے پہلے بھی ایک سینسٹیو پیریڈ کریٹ کر لیا, اور وہ ہر 3 سال کے بعد ہوتا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلا پورا سال 6 سال بعد نہیں ہوگا. نہیں, دیکھیں اب پچھلا پورا سال جو جنوری پچھلے سال سے لے کس طریقے سے بے یقینی کی کیفیت کا پورا ملک شکار رہا. تو ہم نے اس 5 سال سے پہلے ایک نیا لوپ بھی کریٹ کر لیا. تو یہ جو ہم
जिस तरीके से मुल्क को चला रहे हैं वो एक अंग्रेजी में एक उसको बल्कि कहावत नहीं है, उसको मर्फीज लॉ कहते हैं। और मर्फीज लॉ ये है कि इफ एनीथिंग कैन गो रॉन्ग इट विल इवेंचुअली गो रॉन्ग, एंड इट विल गो रॉन्ग एट द वर्स्ट पॉसिबल टाइम। 75 सालों में हमने इतनी गलतियां की हैं कि आज हम उन गलतियों के नतीजे जो है, नतायज जो हमारे सामने उभर कर आ रहे हैं, वो हम उनसे डील करने की कैपेसिटी नहीं है हमारे अच्छा पॉलिटिकल भाई लीडर्स में, मुस्तफा, कैपेसिटी नो नहीं है। जस्टिफिकेशन, नो जस्टिफिकेशन एज फार एज दिस पॉइंट इज कंसर्न कि लोगों के दिलों में इंतखाबात के पर वक्त आइन के तकाजे के मुताबिक होने के बारे में जो शकूक व शुबहात आ रहे हैं वो मेनली ट्रिगर होते हैं फ्रॉम दिस थिंग कि जी पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन नहीं हुए, ठीक है ना जी, एंड ब्रॉडली आई टोटली एग्री विद यू, बट if we go deeper into it, तो to an extent हम ये कह सकते हैं कि यार उसमें तो मसला ये हो गया कि जो हमारा आला तरीन अदालत है सुप्रीम कोर्ट, उनके वो जजेस नहीं एक दूसरे के बारे में फैसले वगैरह लिखने, यू नो एक्सेट्रा एक्सेट्रा, मतलब आई एम अगेन नॉट जस्टिफाइंग इट, प्लीज डोंट गेट मी रॉन्ग। ऑफ कोर्स अब तो सूरत हाल ये है कि अब आपने अगर टाल मटोल करनी है तो किस बुनियाद पे करेंगे? मैं कहता हूं जी जस्टिस फायज ईसा साहब जो हैं, यानी जस्टिस फायज ईसा साहब जो हैं वो चीफ जस्टिस, वो किस बुनियाद पर इल्तवा को जस्टिफाई करें? सवाल ही नहीं पैदा होता। देखिए आईनी और कानूनी गुंजाइश मौजूद नहीं है, लेकिन अगर हम डीपर जाते हैं तो हम ये इस चीज को नजरअंदाज बिल्कुल भी नहीं कर सकते कि इस वक्त जो आम आवाम की हालत है, जो महंगाई के में, वो एक तो ये टिपिकल अल्फाज होते हैं कि चक्की के अंदर पिस रहे हैं, कमर टूट गई, पहाड़ टूट गया। एक आम आदमी इस वक्त अपनी जिंदगी गुजारने के लिए, अपना घर चलाने के लिए उसको ये फैसला करना पड़ रहा है कि वो अपने किचन का खर्चा करे या बच्चों की फीसें दे, या घर के बिजली के या दीगर बिल दे। 22,000 है और बिजली का बिल 18,000 रुपए। तो और कल 7 रुपए फी यूनिट जो बिजली बढ़ाई गई, तो एक आम आदमी के नुक्ते नजर से देखें और जो इक्तदार में बैठे हुए लोग हैं इस वक्त, सबसे बड़ी उनके लिए खतरे की जो घंटी है ये है कि हम अवाम को फेस कैसे करेंगे। ये भी एक सवाल है, और ये आप सवाल मुतवातिर अपने कॉलम्स में उठाते रहे। जी नुसरत साहब के सियासतदान इलेक्शन से भागता हुआ नजर नहीं आना चाहिए। वो सियासतदान जो इलेक्शन से डर गया वो मर गया। तो ये तो अगली बात है। जो सियासतदान होता है और उसको यकीन होता है कि आवाम उसके साथ है, वो कहता है हर आधे घंटे बाद इलेक्शन कराओ। मैं ब्रेक पे जाना नुसरत साहब, अरे भाई इतनी जल्दी आप इतने भोले तो नहीं हैं जितने आपने बड़ी महारत से भोलापन दिखाया और गुजर गए, हम दोनों बैठे रहे। आपने कहा कि काजी फायज ईसा कैसे जस्टिफाई करेंगे इल्तवा को? भाई आपके मुल्क में पंजाब और केपीके का इलेक्शन इल्तवा हुआ नहीं, देखो उसके लिए सर उस पे भी फिर आप या तो उस कानून की गलत बात कर रहे हैं भैया। सर आप उस कानून की नहीं, आपने कहा कि काजी फायज ईसा कैसे जस्टिफाई करेंगे? ओ भाई जैसे पहले जस्टिफाई किया पंजाब और केपीके को, वो भी तो आइन की भैया वो एक अलग बात है कि जब एक स्पेसिफिक सूरत हाल में उन्होंने मेथोडोलॉजी ऑफ रेजिंग दिस क्वेश्चन को एक क्वेश्चन बना दिया ना, अब तो मैं इसमें बहुत ज्यादा हम स्पेकुलेटिव हो जाएंगे। बड़ी क्विकली दो चीजें और हमें मद्देनजर रखनी चाहिए कि सितंबर में सदर के ओहदे की मियाद खत्म हो रही है, सही, और अगले साल मार्च में सेनेट के इलेक्शंस भी हैं। तो जो पूरी आईनी स्कीम है वो अगर इलेक्शंस डिले होते हैं तो पूरी आईनी स्कीम जो है वो धड़ाम से गिर जाएगी। मतलब हम एक मुसलसल क्या कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस में है, पॉलिटिकल क्राइसिस में और इकोनॉमिक क्राइसिस में। एंड नाउ वी आर हेडिंग टू कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस एज वेल। आई थिंक जो ये कह रहे हैं कि अगर इलेक्शन बर वक्त ना हुए तो एन अदर कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्टीट्यूशन will continue this after break. Will continue this after break. Continue this constitution. वेलकम बैक नाजरीन। आप बाहर के दुनिया में जाएं तो एक फास्ट ट्रेन होती है जिस पे आप सफर करते हैं, बड़ी तेजी से गुजर जाती है। मेरा बड़ा एक्सपीरियंस था, मैं समझता था कि उससे तेज कुछ नहीं होता। मुस्तफ़ा नवाज खोकर साहब की मौजूदगी में और नुसरत साहब की मौजूदगी में वो बुलेट ट्रेन को भी स्पीड जो है, वक्त जो है तेजी से क्रॉस कर गया। कम टाइम है। नुसरत साहब पहले इलेक्शन होते थे ना, बाहर निकलते थे, बैनर्स लगे होते थे, पोस्टर्स लगे होते थे, बैनर वालों के पास टाइम नहीं होता था, प्रिंटिंग वालों के पास टाइम नहीं होता था। आज जब बाहर निकलते हैं ना सर, तो वो माहौल वहां भी नजर नहीं आ रहा।
ओहो तो वही तो हम लोग डिस्कस कर रहे हैं ना। अब ये कि मसला सिर्फ ये जो बहुत इम्पोर्टेंट है, मेरा जो प्रोड्यूसर है, चूँकि ये आखिरी सेगमेंट है और वक्त उसके पास कम है, वो ये कहता है मुस्तफ़ा साहब से ये पूछें कि उनकी अपनी सोच के मुताबिक इलेक्शन चले चाहे डिले भी हो जाए ये वो, लेकिन जब भी हुए क्या उसमें चेयरमैन तहरीक इंसाफ हिस्सा लेंगे, और और बल्ले का अगर निशान वो ना होगा। भी हो तो क्या बल्ले का निशान बैलेट पेपर होगा या नहीं, वो क्या महसूस करते हैं? मतलब देखिए, ऑब्वियसली एक अलमिया ये है कि हम 75 साल गुजरने के बाद भी आज बैठकर ये गुफ्तगू कर रहे हैं कि क्या किसी सियासी लीडर को इस मुल्क में इलेक्शन लड़ने के लिए इजाजत दी जाएगी या नहीं दी जाएगी। साथ आपके भारत है। भारत आज उसको जो डिविडेंड्स मिल रहे हैं वो डिविडेंड्स इस चीज की वजह से मिल रहे हैं कि मियां एक यहाँ मैं जरा continuation of करेक्ट system कर है। दूंगा आपको, राहुल गांधी कहाँ है? असेंबली से निकाला गया है कि नहीं? नहीं, यार, असेंबली ऐसे भी ना करो ना, दुनिया की बड़ी जमहूरियत। देखिए फिर भी वहाँ रूल ऑफ लॉ की बात है सर। नहीं नहीं, आप- तो आप रूल ऑफ देखिए, लॉ के तहत ही उसको कॉफी सर्विस से हम- बाहर फेंक दिया गया वहां से। देखिए, लोकसभा से। वहां आप पर तो यहाँ रूल ऑफ लॉ तौहीन मोदी के इल्जाम में नहीं, नहीं, यहाँ इसमें ये भी है कि वहां पर इंडिया के अंदर इस वक्त जो माइनॉरिटीज के साथ हो रहा है और भी बहुत सी ऐसी चीजें हो रही हैं और इंडिया एक बट जब ग्रेजुअल। हम डेमोक्रेटिक चीजों की बात करते हैं वो हमसे तो बहुत आज देखें ना, अगर बहुत अच्छी। आज हम 75 साल के हो चुके हैं और 25 साल के बाद इंशाल्लाह पाकिस्तान 100 साल का होगा, तो क्या हम उस वक्त भी बैठ के यही गुफ्तगू कर रहे होंगे? जो आज कर हमने जो क़याम पाकिस्तान के फौरन बाद जो हमारे यहाँ जो वाकयात थे, आज उनमें कोई तब्दीली आई अच्छा है? भाईजान, वक्त बिल्कुल तो- कम है। अच्छा नहीं, छोड़ जी। दें छोड़ दें। आप इस बात पे भी तबसरा राइट ना करें। एक मेरी जाती सी बात देखो ना, मैं वही ओल्ड स्कूल। मुझे एक बात पता है, इलेक्शन जब भी हो आपने लड़ना है, ठीक है ना? आपकी कंपल्शन है, टेम्पटेशन है, और मुझे ये शुबा है कि शायद आप उसको आजाद हैसियत में लड़ें। बिल्कुल। मैं You are दो firm. मैं अच्छा लेकिन मेरी एक जी, बात जी, सुन जी, लेना जी। मेरी। सवाल पूरा ले लें। अच्छा, अब आप लड़े जी, विश यू बेस्ट ऑफ लक। लेकिन भाई बात सुनो मेरी, जैसे मेरे डार साहब के, मेरे चौधरी निसार साहब से बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं। मैंने सुना है कि आप उनके हलके में भी जाके कुछ हरकतें कर रहे हैं, इज इट ट्रू? बिल्कुल ट्रू। है? बिल्कुल ट्रू। मैं अरे भाई, उनके पीछे क्यों पड़ गए? मेरे हाथों से सियासी हरकतें हो रही है ना। मैं 2 हलकों सियासी से हरकतें। बतौर आजाद उम्मीदवार इलेक्शन कंटेस्ट करने का तहिया किए हुए हूँ, इस्लामाबाद से, और उससे मुल्का वो हल्का बट जहां व्हाई पर चौधरी अगेंस्ट निसार- माय फ्रेंड? क्योंकि उन्होंने चौधरी पिछले निसार। 30-40 साल के अंदर उस हल्के की जो सियासत की है वो एक विक्टिमाइजेशन की सियासत थी, वो इंतकाम की सियासत थी। तो वहां पर भी लोग इस चीज के इंतजार में है कि कोई ऐसा शख्स हो, मजबूत आदमी हो जो इसके सामने खड़ा हो तो हम उसके साथ चलें। तो वहां पर ना भी- गुलाम सरवर खान साहब। नहीं, तो सरवर खान साहब ने वो पीटीआई से अलहदगी इख्तियार की, एक खिला पैदा हुआ। तो मैं ये समझता हूं, देखें कि इलेक्टोरल जो प्रोसेस है उसमें सबसे पहला फैसला आजाद लड़ने का मैंने क्यों किया? वो मैंने इसलिए आजाद लड़ने का फैसला किया कि तमाम सियासी जमातों की जानिब अगर आप देखें तो क्या आज आपको किसी भी सियासी जमात के अंदर वो गुफ्तगू की गुंजाइश नजर आती है जो गुफ्तगू एक वाइब्रेंट पॉलिटिकल पार्टी का मंजर पेश कर रही हो? क्या सियासी जमातों के पास कोई हल मौजूद है? पिछले 3 सालों में इस मुल्क में कौन सी ऐसी सियासी जमात है जो हुकूमत में ना रही हो? पीटीआई हुकूमत में रही, मुस्लिम लीग नून हुकूमत में रही, पीपल्स पार्टी हुकूमत में रही, जेयूआई हुकूमत में रही, शेरपाओ साहब, एएनपी सब हुकूमत में रहे। अवाम के मसाइल हल हुए? नहीं हुआ। अवाम के मसाइल तो वहीं पे खड़े हैं, उनके अपने मसाइल तो हल हुए, केसेस भी खत्म हुए, बैंक अकाउंट्स जो फ्रीज थे वो भी खुल गए, लेकिन अवाम के मसाइल तो वहीं पे खड़े हैं। लेकिन आप क्या तो ये सियासी जमातें ना सिर्फ इररेलेवेंट हो गई हैं बल्कि इनका लोगों के साथ एक बहुत बड़ा डिस्कनेक्ट पैदा हो गया है। लेकिन हम ये इसको डिनाई नहीं कर सकते, आज भी इस मुल्क के पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर पॉलिटिकल पार्टीज की एग्जिस्टेंस है। मेरा ये ख्याल है- एक आजाद उम्मीदवार जीत कर भी मोहताज होता है पॉलिटिकल पार्टीज। नॉट एट ऑल, नॉट एट ऑल। आपके ऊपर कोई ऐसी आईनी और कानूनी कदगन नहीं है। you're talking about the relief of public जिन्होंने आपको वोट कदगन दिया। आपके ऊपर नहीं है कि आपने किसी पॉलिटिकल पार्टी को जीतने के बाद ज्वाइन जब आप करना है। हल्के पहली की चीज। और लोगों की रिलीफ की बात और करेंगे। दूसरी चीज देखें, जो ये सारा जमहूरी निजाम है इसकी जो बुनियाद है कि आपने एक वाइब्रेंट माहौल में लोगों के इश्यूज के ऊपर डिलीवर करना है। क्या इश्यूज की यहां पर गुफ्तगू तो मुझे बताएं, कौन सी पॉलिटिकल जमात इस एक वक्त आखिरी issues पर सवाल है, गुफ्तगू 1 कर मिनट रही रह गया। मुस्तफा नवाज साहब के जो गिले हैं, क्या वाकई लोग सियासी पॉलिटिकल पार्टी से इस मुल्क के अंदर मायूस हो चुके हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, यस, दैट आई विल अफर्म। मैं कहूँगा हाँ, और उसके जिम्मेदार सियासी हैं। आप देखो ना, यही जैसे कंडक्ट कि भाई ये क्या किया आपने। अब उनके अंदर से ही आवाजें आ रही हैं ना, ख्वाजा आसिफ भी उतने ही पुराने और करीब हैं, आप वो बयान दे रहे हैं, तो आप तो खुद अपने आप को एम्बेरस कर रहे हैं ना, मैं तो नहीं कर रहा हूँ। सियासी जमातों से वोटर्स की और लोगों की मायूसी 75 साल में पहली दफा है। नहीं, इतनी शदीद कभी नहीं थी, नॉट द फर्स्ट टाइम।
تھی یعنی 58 میں تھی کہ بھی ہر دوسرے دن حکومتیں بدل گئی. پھر وہ ایک لمبی کہانی ہو جائے گی. بٹ آئی ایم ریئلی گریٹفل ٹو یو بھائی. بہت بہت شکریہ. آئی وش کہ ہمارے پاس وقت ہوتا ہم اور ابھی ہمیں گپیں لگاتے اور دیکھتے ہیں جو کہ بڑی تیزی سے Then I گزرا. agree. جو کہ بڑی تیزی سے گزرا. مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب بہت شکریہ آپ کا, اور نصرت جاوید صاحب بہت شکریہ آپ کا. بڑی لیکن مہربانی. اپنی آپ گھڑی کو مجھے آئندہ بھی بلاتے رہیے گا. لیکن گھڑی کو سلو رکھا کریں. ہم کوشش کریں گے کہ نصرت جاوید صاحب کو ہر روز 4 دن یہ مجھے بلایا کریں. اپنا خیال رکھیے گا ناظرین. اللہ حافظ.